Audio Jungle. नमस्कार, आपका द न्यूज़ नेटवर्क में स्वागत है। तालिबान काफ़ी एक्टिव प्लेयर है। अफ़गानिस्तान की तरफ से बाकायदा हमले हो रहे हैं और होते रहे हैं आगे भी। ये पाकिस्तान के लिए काफ़ी प्रॉब्लमेटिक है। पाकिस्तान ने जब तालिबान आई थी तो उसको बहुत प्रमोट किया था, लेकिन धीरे धीरे उसको समझ आने लग गई है कि ये तो सब कुछ अपने आप ही कर रहे हैं। अभी पाकिस्तान को समझ नहीं आ रही है कि ये क्यों हो रहा है, क्या हो रहा है। ये तालिबान वाले पाकिस्तान के साथ हैं कि नहीं हैं, ये किसी को नहीं पता लगता। देखते हैं, आओ। और जब भी हमला होता है, 3 दिन पहले बाजवाड़ में हमला हुआ, 3 सिक्योरिटी फोर्सेस पर्सनल को शहीद किया गया। अभी गुज़िश्ता दिन जो नॉर्थ वज़ीरिस्तान में हमला हुआ उसमें 5 सिक्योरिटी पर्सनल शहीद हुए। इसी तरीके से ये तसलसल के साथ ये हमलों का जो सिलसिला है ये जारी और सारी है। लेकिन अभी तक कोई ख़ास इक़दामात ना तो अफ़गानिस्तान की तरफ से हुए हैं और ना पाकिस्तान ने इस पर खुल के बात की। हालांकि शाह महमूद कुरैशी ने कुछ अरसा पहले कहा था कि हम अफगान हुकूमत से राब्ते में हैं। और दूसरी तरफ ये खबरें भी आ रही हैं कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान को अफगान तालिबान की सपोर्ट भी हासिल है इस हमलों को करने के लिए। दिसंबर में जैसे ही छोटे हमले शुरू हुए तो उस वक्त भी ये सवालात उठाए गए कि भाई क्यों ऐसा हो रहा है। पहले तो बहुत सारे फैक्टर्स के ऊपर बात की जाती थी कि ये अफगानिस्तान में एक्टिव है जिनकी वजह से हालात संभल नहीं पा रहे। लेकिन अब वहाँ पर चूंकि तालिबान की हुकूमत को 8 से 9 महीने होने वाले हैं, उसके बावजूद इस तरह के हमले और हमले ऐसे नहीं है कि एक हमला हुआ तो उसके बीच में कोई फिर 10 दिन का, 20 दिन का या महीने का गैप आया हो। नहीं, ऐसा नहीं है। रोज अगर एक रोज नहीं होगा तो नेक्स्ट डे उससे लाजमी अटैक जो है वो सिक्योरिटी फोर्सेस को फेस करना पड़ रहा है और अच्छा खासा जानी नुकसान उठाना पड़ रहा है, जो मेरे ख्याल में अफसोसनाक भी है और इसके साथ साथ खतरनाक भी। हमारे उनकी तहरीक अफगान हुकूमत के खिलाफ थी और इनकी तहरीक जो है वो पाकिस्तान हुकूमत के खिलाफ है। वो वहाँ पे चाहते थे कि यार बाकी फोर्सेस और वहाँ पे जो लॉज चाहते थे उन्होंने वहाँ पे इसलिए टेक ओवर किया। यहाँ के जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान वाले वो यहाँ पे चाहते हैं और यहाँ पे कहते हैं कि यहाँ का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो गैर इस्लामी, गैर शरई है, अंग्रेज का बनाया हुआ है, इसलिए हम इसको नहीं मानते। बल्कि पाकिस्तान फौज के हवाले से भी उनके बयानात यकीनन सोशल मीडिया पे मौजूद हैं, जो वो कहते हैं कि ये एक कुफराना फोर्स और इस तरह की बातें बहुत सारी। खैर ये चीज़ें हमने देखी हैं, लेकिन इस वक्त असल कंसर्न क्या है? एक तो फेंसिंग हुई हमारी बॉर्डर के ऊपर, कुछ जगहों पे अफगान तालिबान ने वहाँ पे बाकायदा रेजिस्टेंस शो किया कि भाई यहाँ पे आप हमारी इजाज़त के बगैर ये फेंसिंग नहीं कर सकते। उस पे काम बंद हुआ, जो जगह रह गई वो रह गई। कुछ जगहों पे उन्होंने बाकायदा उस फेंसिंग को तोड़ा। लेकिन खैर उसके बाद सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर ये हमलों का बढ़ना है और उसमें हर दफा अच्छा खासा जानी नुकसान जो है वो पाकिस्तान फौज को उठाना पड़ रहा है। तो यकीनन फौज हमारे बॉर्डर पे जो ड्यूटी देने वाले लोग हैं वो इससे बाखबर होंगे, लेकिन हमले रुकने का नाम नहीं ले रहे। इस वक्त पाकिस्तान मैं कहूँगा कि शायद इस पोजीशन में भी नहीं है कि वो ये बात कर लें कि ये वहाँ पे एक्सटर्नल फोर्सेस ऑपरेट कर रही हैं, वहाँ पे एक्सटर्नल फैक्टर्स जो हैं उनकी तरफ से फंडिंग हो रही है, ये हो रहा। ये सारी चीज़ें ऐसे वक्त में हो रही है कि जिस वक्त वहाँ पे उन लोगों की एम्बेसीज भी नहीं है, वो लोग ऑपरेट भी उस तरीके से नहीं कर रहे, लेकिन उसके बावजूद हमारे फोर्सेस के ऊपर हमले बढ़ रहे हैं। ये रीजंस यकीनन कोर कमांडर पेशावर जनरल फैज़ हमीद साहब भी बैठे हुए हैं और बाखबर आदमी हुए हैं, क्योंकि एक बड़ी की पोस्ट पे बैठे हुए हैं। उनको भी पता होगा रावलपिंडी में जो हमारे फोर्स का हेडक्वार्टर है, GHQ जनरल हेडक्वार्टर, उनको भी पता होगा यकीनन। लेकिन फिलहाल एक खामोशी है। बाबर इफ्तिखार साहब 4 की दहशतगर्द जो थे उनको नाकाम कर दिया गया और वो 23 और 24 मार्च को पाकिस्तान में एंटर होने की कोशिश कर रहे थे। इस तरह की खबरें।
لیکن کوئی بھی یہ تو ہو گئی, اور اس کو مزے کی بات ہے مین اسٹریم میڈیا اس کو, یہ کون ڈسکس کرے گا؟ عمران خان تو بڑے وکیل بنے ہوئے ہیں طالبان کے, اور ہمارے اوپر تو الزام ہے اس وقت ہے کہ ہم ایڈوکیٹ ہیں طالبان کے. دیکھ رہے تھے کہ کل کے چائنیز فورن منسٹر جو ہیں وہ بھی چلے گئے افغانستان, اور انہوں نے کہا جی کہ ہم سی پیک کو افغانستان تک اور بی آر اے کو وہاں تک پہنچائیں گے. اس سے مراد یہی تھا کہ ہم آپ کو تھوڑا ڈیولپمنٹ کریں گے, وہاں پہ کوئی چیزیں ہوئی وہ ایکسٹریکٹ کریں گے. امریکنز تو ویسے کہہ کہ تھک گئے ہیں کہ بڑی ساری منرلز ہیں وہاں پہ, لیکن کوئی نکلی شاید پتہ نہیں ہے کہ نہیں, ہمیں اس چیز کا اندازہ نہیں ہے. پہلے لینی ہو وہ ایک اور سٹوری ہے. کوشچن یہ ہے کیونکہ جس طرح کہا جاتا تھا کہ لیتھیم کے ریسورسز ہیں, فلاں ریسورسز ہیں, آج جس طرح دیکھیں نا چپ وارز چل رہی ہیں, تو میرا نہیں خیال امریکنز ہوتے افغانستان کو اس طرح ابینڈن کر کے جاتے. اگر واقعی وہاں پہ کوئی بڑے نیچرل ریسورسز ہوتے اور اس طرح کی چیزیں ہوتی, تو اگر ٹریلینز آف ڈالرز یا بلینز آف ڈالرز افغانستان سے ایکسٹریکٹ ہو رہے ہوتے, تو ان کے لیے افغانستان کی وار کو لمبا کرنا کوئی مشکل کام نہیں تھا. بہرحال اینی ہو, یہ تو ایکسپرٹ ہی زیادہ اس پہ اچھے سے بات کر سکتے ہیں. میرا جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ ہم افغانستان کو جو طالبان ہے وہ ہماری کیوں نہیں سنتے, یہ کوشچن ہے. اور ہم افغانستان کے حوالے سے سچی بات کیوں نہیں بتاتے. پہلی بات تو یہ ہے کہ افغان طالبان جو ہیں وہ انتہائی سمارٹ ہیں. وہ پاکستان کو کس لینس سے دیکھتے ہیں, ان کا لینس ہمیں دیکھنے کا اور ہمارا لینس ان کو دیکھنے کا دونوں ڈیفرنٹ. ہم نے جو اپنا پبلک میں لینس رکھا ہوا ہے, اسلامک ملک, بردرلی ملک, نیبرلی ہمارا کنٹری ہے. ایک بات ہو گئی. ریزسٹنس کی ہے سوویت کے خلاف, امریکن کے خلاف ریزسٹنس کی ہے, مجاہدین ہیں, ہمارے بھائی ہیں. یہ ہمارا پبلک نیریٹو ہے. ٹھیک ہے جی, جنرلی پبلک کے سامنے ہم یہ بات کر کے اس کے بڑا خوش ہوتے ہیں. جناب دیکھو, ہم جیسے عمران خان صاحب نے کہا they have broken the shackles of slavery. ٹھیک ہے, اور یہ بعد سانو یہ لیڈران ہلکی پھلکی جو ہے ٹکٹلیاں کر کے اور ٹشکڑے چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. حکومت اور بعد میں جو عوام ہے اور جو اسٹیٹ ہے وہ اس کی قیمت دیتی رہتی ہے. خیر نہیں ہو, اب ایک تو ہمارا ان کا پبلک نیریٹو ہے. عمران خان نے ان کے حق میں اتنے بیانات دیے ہیں, میرا نہیں خیال, اور صرف انہوں نے اس لیے عمران خان نے طالبان کے حق میں بیان نہیں دیے کہ عمران خان کو اپنا وہ کے پی خیبر پختونخوا کا ووٹر بڑا پیارا ہے, کیونکہ ان کو پتا ہے وہ سارا پشتون نیشنلسٹ, مذہبی, دائیں بازو کا, رائٹ ونگ, سوشلی کنزرویٹو ووٹر ہے. تو وہ جو ہے ان میں سے جو لارج حصہ ہے وہ افغانستان سے پیار کرتا ہے, اور ایک بہت بڑا حصہ ہے جو سمجھتا ہے کہ وہاں سے جو دہشت گردی آئی ہے, ماحول ہے. لیکن ایک بڑا جو پرسپیکٹو ہے وہ جو پشتون نیشنلزم کا جو پرسپیکٹو ہے, that still connects the people in KP and Afghanistan and the Pashtuns in Balochistan, جو پشتون بیلٹ بلوچستان کی ہے, یہ and some Pashtuns in Karachi as well, that connects them because وہ ایک ایتھنک باؤنڈری وہ ہے. کیونکہ بہت سارے ہمارے جو پشتون بھائی دوست ہیں, میرے اپنے بڑے اچھے تعلقات والے ہیں, وہ سارے کہتے ہیں جناب کہ کبھی ان سے بات کرو, لیکن ابھی آپ کو کتابوں میں مل جائے گی باتیں. وہ کہتے ہیں جناب کہ پاکستان کو بنے ہوئے تو 75 سال ہوئے ہیں, اسلام آئے کو بھی, اسلام کو تو آئے ہوئے 1400-1500 سال ہوئے ہیں, اور ہم جو ہیں وہ پشتون ہیں وہ 5000 سال سے. اسی طرح بلوچی بھی یہ کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں یہ جو مذہبی اور نیشنلسٹ آئیڈینٹی ہے یہ تو بھی ہے, لیکن ہماری جو ایتھنک آئیڈینٹی ہے وہ تو 5-5 ہزار سال پرانی ہے. سو وی ڈونٹ کیئر. سو یہ ہم نے ان کا جو نیریٹو بنایا ہوا ہے عوام کے سامنے, ٹھیک ہے, وہ بڑے سمارٹ ہیں.